डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का बंगला। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पुरफिजा बंगले का वसी बाग मौसम सरमा के रोशन फूलों से जगमगा रहा था। बंगले के अंदर छोटा हाजिरी के बाद मुलाजिमीन बड़े दिन की तैयारियों में सरगर्मी से मसरूफ़ हो चुके थे। रोज़ी बनर्जी ने साइकिल एक गुलमोहर के नीचे खड़ी की और बरामदे में जाकर ड्राइंग रूम के दरीचे से अंदर झांका। बैरा गोल मेज़ की झाड़ पोंछ करता नजर आया। रोज़ी ने ज़रा डरते डरते दरीचे पर दस्तक दी। गफूर बैरा रोज़ी मिस साहब को पहचानता था। उसने बाहर आकर खीसें निकाल दी, मगर झुक कर सलाम नहीं किया कि बड़े साहब का बैरा था। मेम साहब हैं? रोज़ी ने धड़कते हुए दिल के साथ पूछा। उसका हल्क सूख रहा था। अंदर हैं। और साहब? साहब कचहरी जाने वाला है। अंदर से बूटों की चाप और हल्की सी सीटी की आवाज़ आई और किसी ने पुकारा, डार्लिंग। यस डियर। यह मिसेस कैंडविल की आवाज़ थी। बिजली के कौंधे की तरह रोज़ी को ख्याल आया कि वापस चली जाए। वो किस ज़बरदस्त हिमाकत में फंस गई है। कौम परस्ती वगैरह बिल्कुल ठीक है, मगर ये ख़तरनाक साजिशें। वो एकदम पीछे हटी कि इतने में फ्रेडा कैंडविल कुत्ते को आवाज़ देती खुद ही बाहर निकल आई। गुड मॉर्निंग मिसेस कैंडविल। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। हाउ आर यू रोज़ी? फाइन, थैंक यू मिसेस कैंडविल। हाउ इज़ डस्की? डस्की कुत्ता था जो भागता हुआ बरामदे में आया। यस रोज़ी। मिसेस कैंडविल ने सवालिया अंदाज से उसे देखा। उन्होंने उसे बैठने के लिए नहीं कहा, उसे ड्राइंग रूम में नहीं ले गईं। वो उससे इस तरह मुखातिब थीं जिस तरह डाकिये, फेरी वाले या अखबार फरोश से खड़े खड़े बात की जाती है। हाउ इज़ दी ओल्ड पादरे? फ्रेडा कैंडविल ने झुक कर डस्की को गोद में उठाते हुए दरियाफ्त किया। तुम किसी ख़ास काम से आई हो? मैं रोज़ी श्रीला बनर्जी, रेवरेंड पॉल मैथ्यू बनर्जी की बेटी, इंसान, महज एक हकीर हिंदुस्तानी हूँ। यह दूसरी बात है कि हकीर हिंदुस्तानी जहाँ आरा भी है, मगर नवाब कमरुज़्ज़मा चौधरी और बैरिस्टर परितोष राय आला तबके के अफराद हैं और डीएम से बराबरी से मिलते हैं। जहाँ आरा बेगम और उमा राय को फ्रीडा कैंडविल अपने यहाँ डिनर पर बुलाती हैं और उनके घर जाकर डिनर खाती हैं, और मैं महज उनके परवरदा नेटिव पादरी की लड़की हूँ। चंद सेकंड कबल रोज़ी ने इरादा कर लिया था कि वो ये कहकर उन्हें मैरी क्रिसमस विश करने आई थी वापस भाग जाएगी, जहन्नम में जाए अंडरग्राउंड, मगर अब उसने यकलख्त सर उठाकर धड़ल्ले से उन्हें जवाब दिया, जी हाँ, एक ज़रूरी काम है। बड़ी खुद एतमादी के साथ उसने पोस्ट कार्ड स्वेटर की जेब से निकाला और बोली, लीलावती की नानी का कार्ड मामा के पास आया है। वो बूढ़ी औरत बहुत सख्त बीमार है। ओह डैम, अब्दुल गफूर, आया को बुलाओ, फ्रेडा कैंडविल ने कहा और टहलती टहलती जाकर गमलों के पास खड़ी हो गई। आया बाहर आई। रोज़ी ने उसे बंगाली में नानी की खबर सुनाई और पोस्ट कार्ड उसके हाथ में दे दिया। बेचारी औरत का रंग फक हो गया और उसकी आंखों में आंसू आ गए। घबराने का बाट नहीं आया, फ्रेडा कैंडविल ने मुड़कर कहा। जास्ती बीमार होता तो टेलीग्राम देता तुम्हारा ग्रैंड मदर। डोंट यू थिंक सो रोज़ी? हमको छुट्टी देगा मेम साहब, लीला ने कहा। जाओ, मगर इवज़ी का इंतज़ाम पहले करना मांगता। कमर पर हाथ बांधे पीछे खड़े अब्दुल गफूर ने लुकमा दिया। जाहिर था कि अब्दुल गफूर मेम साहब के मुंह चढ़े मुलाजिम हैं। इवज़ी? ओ खुदा बाप, मिस साहब, इधर कंपाउंड में डेज़ी या सुशीला अभी हैंगी? लीला ने घबरा कर पूछा। इधर बंगले पर ट्रेंड आया मांगता मिस साहब, इवज़ी में, अब्दुल गफूर ने रोज़ी से कहा। मिसेस कैंडविल मामला अब्दुल गफ्फार पर छोड़कर माली को हिदायत देने के लिए बरामदे के दूसरे सिरे पर चली गईं, जो एक आवेज़ा गमले के नीचे खुरपी लिए खड़ा कुछ सटर पटर कर रहा था। रोज़ी उनके पीछे पीछे गई। मिसेस कैंडविल, मामा ने लीला को अपनी औलाद की तरह पाला है, इसलिए उनको उसकी बड़ी फिक्र है। अभी ये कार्ड आया तो मामा को भी इवज़ी का ख्याल आया था। हमारे दर्जी की भांजी आया का काम जानती है, अगर आप कहें तो भेज दूं। फ्रेडा कैंडविल रोज़ी की तरफ मुड़ी। यह नाजुक तरीन लम्हा था। दर्जी की भांजी? कौन सा दर्जी? हमारा हसन अली? उन्होंने पूछा। जाहिर था कि फ्रेडा कैंडविल एक खालिस घरेलू बीबी यानी हाउस वाइफ थी और दर्जियों और नौकरों के सिलसिले में उन्हें गहरी दिलचस्पी थी। अब रोज़ी हड़बड़ाई। जी नहीं, मिशन का एक पुराना दर्जी था करीमुल्ला, वो अब चला गया है। उसकी भांजी कुलसुम कुछ रोज़ हुए मामा के पास काम की तलाश में आई थी। अंग्रेज़ी नहीं जानती मगर बड़ी ईमानदार लड़की है।
بیوہ ہے۔ لاشعوری طور پر روزی نے اپنی ماں کی کہانی دہرا دی۔ اگر تم اس کی ذمہ داری لیتی ہو تو بھیج دو۔ میرے کمروں میں سارا سامان کھلا پڑا رہتا ہے، بل کے بکس تک کھلے رہتے ہیں۔ ہمیں اپنے نوکروں پر اتنا بھروسہ ہے۔ اچھا لیلا، میں جوزف کے ساتھ کلثوم کو بھیج دوں گی، تم اسے سارا کام سمجھا دینا، روزی نے آیا کو مخاطب کیا۔ اچھا روزی بابا، گاڈ بلیس یو روزی بابا، لیلا نے سر ہلا کر کہا۔ فریڈا کینڈویل اب سیڑھیاں اتر کر لینتھم کی ایک کیاری کا معائنہ کر رہی تھی۔ روزی نے ان کو بائے کہا اور سائیکل پر بیٹھ کر فراٹے سے باہر نکلی۔ جب وہ سڑک پر پہنچی تو پسینہ پسینہ ہو رہی تھی۔ اس وقت صبح کے 11 بجے تھے۔ چندرکنج جا کر دیپالی کو تفصیل بتانے کے بعد روزی کمپاؤنڈ واپس آ گئی اور اس کے جانے کے 1 گھنٹے بعد اما رائے کی کار چندرکنج کے پھاٹک پر آ کر رکی۔ اما رائے شال لپیٹے نیچے اتری۔ وہ حسب معمول بہت مزمحل نظر آ رہی تھی۔ ڈاکٹر سرکار برآمدے میں کھڑے اخبار پڑھ رہے تھے۔ اجنبی مہمان خاتون کو دیکھ کر ذرا گھبرا سے گئے اور نمسکار کیا۔ اما رائے نے مسکرا کر سلام کا جواب دیا اور اپنا تعارف کرایا۔ ڈاکٹر سرکار ان کو بیٹھک خانے میں لے آئے۔ دیپالی کواڑ کے پیچھے سے جھانک رہی تھی۔ اما نے آواز دی، دیپالی؟ جی اما دی، وہ جو مضمون میں نے تم کو لکھنے کو دیا تھا، کچھ کامیابی ہوئی؟ جی اما دی، پوری کامیابی۔ گڈ، اما رائے نے اطمینان کا سانس لیا۔ پھر وہ ڈاکٹر سرکار سے مخاطب ہو گئیں اور کچھ دیر تک ادھر ادھر کی باتیں کرنے کے بعد بولیں، بینوئے بابو، میں آپ کے پاس ایک درخواست لے کر آئی تھی۔ دراصل کہیے۔ میں ہفتے بھر کے لیے کوملا اپنے گاؤں جا رہی ہوں۔ اگر آپ اجازت دیں تو دیپالی کو اپنے ساتھ لے جاؤں؟ اس کا کالج بند ہوا ہے، ذرا یہ بھی سیر تفریح کر لے بیچاری۔ ڈاکٹر سرکار چپ ہو گئے، مگر اپنی قدامت پسندی کے باوجود وہ ایسی اعلیٰ خاندان اور بلند سیرت خاتون سے انکار نہ کر سکتے تھے۔ انہیں یہ بھی احساس تھا کہ تنگ دستی کی وجہ سے وہ دیپالی کو کسی قسم کی سیر تفریح نہیں کرا پاتے۔ اب تینوں لڑکے اندر آ چکے تھے اور کان لگا کر مکالمہ سن رہے تھے۔ ہم بھی چلیں گے، چھوٹے دونوں نے شور مچایا۔ تمہارا میچ ہے، کیسے جاؤ گے؟ دیپالی نے اندر سے نکل کر ڈانٹا۔ تو گویا پروگرام پہلے سے بن چکا ہے، ڈاکٹر سرکار نے کہا۔ پرسوں نرسوں امادی نے ذکر کیا تھا، دیپالی نے ذرا گھبرا کر جواب دیا۔ میں چلی جاؤں بابا؟ جاؤ ہو آؤ۔ کیا آج ہی جا رہی ہو؟ جی ہاں، رات کے اسٹیمر سے داؤد کندی پہنچنے کا ارادہ ہے۔ اچھا دیپالی، تم تھوڑا سا سامان باندھ لو، میں تیسرے پہر کو کار بھیج دوں گی، اما نے کہا اور ڈاکٹر سرکار سے باتوں میں مصروف ہو گئیں۔ دیپالی نے اچانک اپنے باپ پر نظر ڈالی۔ بابا مدتوں بعد خلاف معمول ہنس ہنس کر باتیں کر رہے تھے اور قہقہے لگا رہے تھے۔ اتنی آسانی سے اجازت دے دی؟ بابا، تم پر اما دی کا جادو چل گیا۔ کوملا کی رہنے والی ہیں، ضرور کوئی منتر جانتی ہوں گی۔ سارے کامریڈ ان کی غیر حاضری میں بھی ان کا وظیفہ پڑھتے تھے۔ اب دیکھو کس طرح بابا کو منٹوں کے اندر شیشے میں اتار لیا۔ بیچارے بابا، اس نے تعصب سے پوچھا۔ امادی کی زندگی میں سیاست کے علاوہ اور کسی بات کی گنجائش بھی ہوگی؟ اس نے سر اٹھا کر اپنی ماں کی تصویر کو دیکھا، جس کے نیچے اما رائے کرسی پر بیٹھی ڈاکٹر سرکار سے مخاطب تھیں اور بار بار حسب عادت اینک اتار کر آنکھیں جھپک کر ڈاکٹر سرکار کو دیکھتی تھیں اور پھر اینک پلو سے صاف کر کے لگا لیتی تھیں۔ اما دیوی کی آنکھیں بڑی بڑی اور سرمگی تھیں۔ کاش بابا اور اما دی، لیکن کوئی تک نہیں ہے۔ اما دیوی بڑی سخت دل معلوم ہوتی ہیں، حالانکہ اتنی ہی نرم دل بھی ہیں۔ اما رائے کے جانے کے بعد اپنے کمرے میں اٹیچی کیس پیک کرتے ہوئے وہ دیر تک یہ سب سوچنے میں ایسی کھوئی رہی کہ آنے والے دنوں کے خطرے اور نزاکت کا خیال بھی اس کے دل میں نہ آیا۔ ٹھیک 3:30 بجے اما رائے کی کار آ گئی۔ دیپالی دری کا چھوٹا سا بستر اور اٹیچی کیس اٹھائے چندرکنج سے نکلی اور کار میں جا بیٹھی۔